जाने जहां में खुश आमदीद। आप हयात की एक और नई एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हैं। जी जनाब, तो पिछले कुछ एपिसोड में हुआ यूं था कि सालार 15 दिन के ट्रिप से न्यूयॉर्क से वापस आ गया था और मामा की खुशी की तो कोई इंतहा रही ही नहीं था। वो चलते फिरते उठते बैठते खाते पीते सिर्फ और सिर्फ सालार को ही देखी जा रही थी, जैसे सालार कोई एक सदी बाद वापस आया और वो हर काम उसकी मर्जी के मुताबिक कर रही थी और उसे उसकी कोई भी बात बुरी नहीं लग रही थी। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि ये बहुत जरूरी है अगर आप चाहते हैं कि पूरा नॉवेल जल्द से जल्द अपलोड हो जाए। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमेशा की तरह आपने कमेंट बॉक्स में मुझे ये बताना है कि आज की एपिसोड में सबसे ज्यादा फेवरेट डायलॉग, फेवरेट लाइन या फेवरेट सीन आपका कौन सा था, और ये भी कि अभी तक कौन सा कैरेक्टर आपको सबसे ज्यादा पसंद आ रहा है, इमामा का या सालार का। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगले सीन में तकरीबन 10 बजे के करीब वो जब नाश्ता करने के बाद टेबल को साफ कर रही होती है तो बेडरूम से सालार एक खूबसूरत पैकिंग में एक बॉक्स लेकर उसके पास आता है और कहता है, ये मैं तुम्हारे लिए लाया था। ये क्या है? वो टेबल साफ करते करते रुक गई। खुद ही देख लो, सालार ने बॉक्स उसकी तरफ बढ़ाया। लग तो ज्वेलरी रही है। उसको लेबल और बॉक्स के डिजाइन से कुछ अंदाजा तो हो गया था, लेकिन सालार ने जवाब देने के बजाय कंधे उचकाकर खामोशी रहना मुनासिब समझा। इमामा ने बड़े तजस्सुस और एहतियात से उस बॉक्स की बेहद नफीस और खूबसूरत पैकिंग को हटाकर बॉक्स को खोल लिया। सुर्ख महमल जैसे एक बेहद मुहीन और चमकदार कपड़े की तहों के दरमियान एक क्रिस्टल रिंग केस था, और इस केस से नजर आने वाली रिंग ने कुछ देर के लिए उसे साकित कर दिया था। स्क्वायर डायमंड्स के बैंड के साथ वो एक प्लैटिनम ट्यूलिप डायमंड रिंग थी। 14 कैरात के इस डायमंड के गिर्द नन्हे नन्हे नीलम के गोल गोल नगीनों का एक दायरा था। बहुत देर तक मेस्मराइज्ड उस रिंग पर नजरें जमाए उसने बेख्तियार गहरा सांस लेकर अपना पहला रद्द-ए-अमल दिया। ये सिर्फ डायमंड ही नहीं थे जो उसे हैरान कर रहे थे, बल्कि वो पेचीदा डिजाइन भी जिसमें वो सारे ज्यूल्स जुड़े थे। ये तो बहुत खूबसूरत है सालार, उसने बामुश्किल ही कहा। और सालार ने हाथ बढ़ाकर क्रिस्टल का केस खोलकर रिंग को निकाल लिया। उसका हाथ अपने हाथ में लेते हुए उसने वो रिंग उसकी उंगली में पहना दी। ये अब खूबसूरत लग रही है। रिंग पहनाने के बाद उसने उसके हाथ पर एक नजर डालने के बाद कहा, और ये भी तो देखो, ये बिल्कुल मेरी उंगली के साइज के मुताबिक है। और जैसे कुछ और ही एक्साइटेड हुई थी। तुम्हारी उंगली का साइज लेकर बनाई गई है, क्योंकि तुम्हारी एक रिंग लेकर गया था मैं साथ। उस रिंग ने उसके हाथ को सजा दिया था। वो जिस हाथ में भी होती देखने वाले पर ऐसा ही तासुर छोड़ती। ये वेडिंग गिफ्ट है तुम्हारे लिए, सालार ने उसका हाथ छोड़ते हुए कहा, और उसने कुछ हैरान होकर सालार को देखा। वेडिंग गिफ्ट? 4 माह हो गए हैं शादी को। हाँ, मैंने तुम्हें वेडिंग गिफ्ट नहीं दिया था, पहले याद नहीं था और बाद में पैसे नहीं थे, उसने हंसकर कहा। और अब कहां से आए हैं पैसे? आ गए हैं कहीं से, उसने टाला और इमामा ने नजर उठाकर उसे देखा। कोई गलत काम नहीं किया मैंने इमामा बीबी साहिबा। वो बेख्तियार शर्मिंदा हुई। अरे मैंने कब कहा कि अच्छा चलो डॉक्टर साहब के यहाँ चलते हैं और सईदा अम्मा से भी मिलकर आते हैं। मेरे बैग में कुछ गिफ्ट्स हैं, उनके लिए भी, वो निकाल लो। सालार ने उसकी बात मुकम्मल करने नहीं दी थी। ओह थैंक यू सालार, वो जाते जाते ठटका। किस लिए? हर चीज के लिए। ये सब तुम्हारा ही तो है, इमामा ने नजरें चुराई। मैंने सोचा तुम्हें याद भी नहीं होगा कि तुमने मुझे शादी पर कोई गिफ्ट नहीं दिया। अपने हाथ को देखते वो खुशी से सरशार हुई थी। वो वाहिद गिला था जो वो अपने दिल में सालार के लिए रखे हुई थी। भूला नहीं था मैं। इमामा को लगा कि वो कुछ और कहना चाहता है और सालार ने बात अधूरी छोड़ दी थी या बदली थी, ये वो समझ नहीं सकी, और साथ ही ये सीन हुआ खत्म। अगले सीन में वो वॉक वे पर चलते चलते बेख्तियार ठटकी और कहने लगी, माय गॉड देखो। सालार ने उसकी नजरों का ताकुब किया। वो दोनों रेस कोर्स में लगने वाले एक मेले को देखने आए थे।
अब बे मकसद मेले की जगह से कुछ दूर चहल कदमी में मसरूफ थे जब इमामा उस वॉकवे की दाहिनी तरफ दरख्तों के अतराफ पानी में डूबी हुई घास में नजर आने वाले अक्स को देखकर ठटक गई थी। वो पिछली रात की बारिश का पानी था जो भी पूरी तरह ड्रेन आउट नहीं हो सका था। देव कयामत दरख्तों के तनों और शाखों पर लगे रंगीन बरकी कमकमों और ट्यूबलाइट्स का अक्स नीचे जमा शुदा पानी में पड़ रहा था। इस अक्स को देखते हुए वो भी कुछ देर के लिए इसी तरह सहरज़दा सा होकर रह गया था और यूं लग रहा था जैसे वो किसी रंगो नूर से भरी किसी वादी के किनारे खड़े उसमें चमकते हुए रंगीन हीरे जवाहरात ही देख रहे हो या अलिफ लैला का कोई मंजर देख रहे हो। हवा के झोंकों से पानी में बहुत हल्का सा इर्तियाश पैदा हो रहा था और उन रोशनियों और दरख्तों का अक्स मुनक्किस होकर जैसे महवे रक्स था, तिलिस्म होशरुबा जैसे पानी की लहरों पर डोल रही थी। यूं लग रहा है जैसे जन्नत में रात हो गई हो। तवील खामोशी के बाद उसने इमामा की आवाज सुनी और उसने गर्दन मोड़कर उसे देखा। वो पलकें झपकाए बगैर अभी तक उस पानी को देख रही थी जिसकी रोशनियों का अक्स उसके चेहरे पर पड़ रहा था। ऐसी होती होगी ना जन्नत, सालार ने उसे कहते सुना और वो कुछ कहने के बजाय दोबारा उस पानी को देखने लगा। उस वसीओ अरीस पार्क की रोशनियों से बकाए नूर बने हुए हिस्से में घूमते लोगों को अंदाजा भी नहीं हो पा रहा होगा कि वहां से बहुत दूर एक नीम तारीख रोशन पर खड़े दो लोग पानी में नजर आने वाले एक अक्स में जन्नत ढूंढ रहे थे। जन्नत में सितारे होंगे? वो पूछ रही थी और सालार ने अंदाजा लगाते हुए कहा, हाँ बहुत सारे होंगे। इतने रंगों के? उसने उन रोशनियों के रंग गिने। कायनात में मौजूद हर रंग। वो बेख्तियार महजूज होकर हंसी और उसे जवाब बहुत पसंद आया था। क्या रात भी ऐसी मुनव्वर होती होगी? अक्स पर नजरें जमाए वो जैसे बेखुद हो रहे थे। इससे ज्यादा रोशन, इससे ज्यादा मुनव्वर, सालार ने बेख्तियार कहा और वो झुकी और उसने अपनी उंगलियों से अक्स को छूने की कोशिश की और सालार ने बरवक्त उसे खींचा। अरे क्या कर रही हो? दरख्तों पर लाइट्स ऑन है, पानी में करंट भी हो सकता है। वो नाराज हुआ था। लेकिन मैं इसे छूना चाहती हूँ। ये अक्स जन्नत नहीं है। तो सालार जन्नत में और क्या होगा? तुम? उसने गर्दन मोड़कर उसे देखा। वो अक्स को देख रहा था। सिर्फ मैं? और क्या तुम नहीं होगे? पता नहीं। उसने गर्दन मोड़कर बेहद अजीब मुस्कुराहट के साथ उसे देखा। तो फिर तुम कैसे जानते हो कि मैं वहां होंगी? उसने उसे तंग किया। अरे तुम इतनी प्यारी हो, जन्नत के अलावा कहीं और रखा जा सकता है तुम्हें? उसने जवाबन सवाल किया और इसके लहजे में रश्क था। वो हंस पड़ी। इतनी आसानी से मिल जाती है क्या जन्नत? उसने जैसे सालार को जताया। हाँ मुझे तो आसानी से नहीं मिलेगी लेकिन तुम्हें आसानी से मिल जाएगी। उसका लहजा फिर अजीब सा था। लेकिन क्यों? वो हैरान हुई। तुम जितनी आसानी से हर चीज में जन्नत ढूंढ लेती हो मैं आज तक नहीं ढूंढ सका, इसलिए कह रहा हूं। और वो ठीक कह रहा था। वो 2 दिन पहले वो घर के लिए लैंप खरीदने गए थे। उन्होंने बेडरूम के लिए लैंप्स का एक सेट खरीदा और वो रात को नॉवेल पढ़ते पढ़ते लैंप शेड को देखने लगी। वो ईमेल चेक करने के बाद अपना लैपटॉप बंद करने लगा तो इमामा ने उसको देखा। वो अभी उसी तरह लैंप शेड पर नजरें जमाई बैठी थी और जब उसने हैरान होकर पूछा कि क्या देख रही हो तुम, तो उसने जवाबन बेसाख्ता उसी तरह लैंप शेड को देखते हुए कहा, ब्यूटीफुल। सालार ने कदरे हैरानी से अपने साइड टेबल पर पड़े लैंप शेड को देखा। हाँ अच्छा ही है, उसने सरसरी अंदाज में कहा। वो खूबसूरत लैंप से लेकिन इतने भी नहीं थे कि उन पर यूं नजरें गाड़ कर बैठ जाता। ये कौन से फूल हैं? वो अभी भी लैंप शेड पर नजरें जमाए कह रही थी। फूल? सालार ने हैरानी से लैंप शेड को दोबारा देखा। उसने पहली बार उस पर्ल कलर के शेड पर बने पैटर्न को देखा था। उस शेड का टेक्सचर कुछ अजीब था। कागज नुमा उस कपड़े पर सुनहरी माइल पीले फूलों का एक बेहद मुहीन और नफीस पैटर्न था जो सिर्फ लैंप के ऑन होने पर नजर आ रहा था। इन फूलों में कहीं कहीं क्रिम्सन कलर की कोई चीज चमकती हुई नजर आती, मध्यम पड़ती, फिर चंद लम्हों के बाद वही चीज चमकती। ना ये गुलाब है और ना ही ट्यूलिप हैं। वो जैसे फूलों को पहचानने की कोशिश कर रही थी और फिर जैसे उसने हथियार डाल दिए। ऐसे फूल तो जन्नत में होंगे। वो हंस पड़ा। अच्छा देखो ये फूल रंग बदल रहे हैं लेकिन ये रंग नहीं बदल रहे बल्कि ये खिल रहे हैं।
वो लैंप शेड पर बने फूलों पर अब उंगली फेर रही थी और सालार जैसे किसी शहर में आया था। वो फूल वाकई बार बार खिलते हुए महसूस हो रहे थे। हाँ, इट्स वेरी लवली। वो सराहे बगैर ना रह सका। उन्हें अब समझ आया था कि वो लैंप इतने महंगे क्यों थे। दिन की रोशनी में सेल्समैन कभी उन्हें वो पैटर्न नहीं दिखा सकता था। शायद इसीलिए उसने उन्हें सिर्फ डिजाइन और रोशनी ही के हवाले से बताया था। और एक हफ्ता पहले उसके दराज साफ करते हुए सालार की वेस्ट पेपर बास्केट में से वो एक पोस्ट कार्ड उसके पास लेकर आई। हाँ, ऐसे फेंक दिया मैंने, बेकार है। उसने टीवी देखते हुए मामा के हाथों में पोस्ट कार्ड देखकर कहा था और वो उस कार्ड को लिए उसके पास आकर बैठ गई। अरे सालार, ये देखो ना, कितनी खूबसूरत झील है और देखो कितना सुकून है ना इस जगह पर। सालार ने उसके हाथ से पोस्ट कार्ड लेकर उस पर एक नजर दौड़ाई। वो किसी पेंटिंग का पोस्ट कार्ड था, किसी पेंटर का बनाया हुआ लैंडस्केप। एक बहुत छोटी सी कम गहरे किनारे वाली झील जिसके किनारे जंगली फूलों से भरे हुए थे और उन फूलों का अक्स झील के पानी में नजर आ रहा था और कुछ फूल टूट कर पानी की सतह पर तैर रहे थे। और झील के किनारे एक छोटी सी लकड़ी की कश्ती थी जिसमें सिर्फ एक चप्पू पड़ा था और वो कश्ती सिर्फ 2 अफराद के लिए थी। झील की सतह पर कुछ आबी परिंदे तैरते भी नजर आ रहे थे। अच्छा सालार, देखो ना, ये संदल की लकड़ी से बनी है। इस कश्ती का रंग देखो, ये भी संदल का रंग है। वो पोस्ट कार्ड पर उंगली फेरते हुए उसे बताने लगी। ऐसा लग रहा है जैसे सुबह सवेरे कोई इस कश्ती में बैठकर कहीं जाता हो, एक महकती खुशबूदार भीगी हुई कश्ती में, और हवा भी चल रही हो और झील में इस कश्ती में बैठे खुशबूदार हवा के झोंके। जरा तसव्वुर करो। उसने बेख्तियार गहरा सांस लिया, यूं जैसे अपनी कलमी तस्वीर से खुद महसूस हो रही हो। ऐसा लग रहा है जैसे ये जन्नत हो। मैं ना बताती तो तुम तो इसे फेंक रहे थे ना। वो बेख्तियार उसका चेहरा देखने लगा। वो वाकई उसकी जिंदगी में ना आती तो वो जन्नत को। अच्छा, इसकी पिक्चर बना लो सेल फोन के साथ। मामा की आवाज ने यकदम उसे चौंका दिया। वो अभी भी उसी अक्स को देखने में मसरूफ थी और सालार ने सेल फोन निकालकर चंद तस्वीरें खींची और सेल उसे थमा दिया। उसने बारी बारी उन तस्वीरों को देखा और फिर मुतमईन हो गई। अब चले, सालार ने कहा। हाँ, उन दोनों ने एक आखिरी नजर उस अक्स पर डाली और फिर आगे चल पड़े। ये कुछ पिछले दिनों की यादें थी जो सालार को याद आ रही थी कि वो कितनी आसानी से जन्नत को इमेजिन करने लगी थी। तभी सालार ने यादों से वापस लौटते हुए कहा कि अब चले। हाँ, उन दोनों ने एक आखिरी नजर उस अक्स पर डाली और फिर आगे चल पड़े। सालार ने चलते हुए उसका हाथ पकड़ लिया। अरे तुम खामोश क्यों हो गए हो, कोई बात तो करो। इमामा ने चंद कदम चलने के बाद उससे कहा। तुम करो, मैं सुन रहा हूं। ये हो सकता है कि तुम्हें मुझसे पहले जन्नत मिल जाए। इमामा ने अपने जुमले का मफहूम समझे बगैर उसे तसल्ली दी और वो हंस पड़ा। हाँ, चाहता तो मैं भी यही हूं, वो मध्यम आवाज में बुड़बुड़ाया। तुमसे पहले मरना चाहता हूं मैं। उसे चलते हुए ठोकर लगी कोई चीज जैसे उसके जिस्म से एक लम्हे के लिए उसे थराती हुई गुजरी हो। वो जन्नत ढूंढती फिर रही थी, लेकिन उससे पहले जो शय सामने खड़ी थी उसे भूल गई थी। उसने सालों में कभी जुदाई महसूस नहीं की थी, लेकिन वो इन हफ्तों का साथ खत्म होने का सोचकर भी लरस गई थी। तुम ऐसे क्यों कह रहे हो सालार? वो रुक गई और उसने सालार से अपना हाथ छुड़ा लिया। तुम्ही ने तो कहा था कि शायद मुझे तुमसे पहले जन्नत मिल जाए, लेकिन मैंने मरने का तो नहीं कहा था। तो क्या उसके बगैर मिल सकती है? और फिर वो बोल नहीं सकी। नीम तारीकी में इस रोश पर एक दूसरे के मुकाबिल खड़े वो एक दूसरे का चेहरा देखते रहे। फिर सालार ने उसकी आंखों में पानी उमड़ते हुए भी देखा। ठीक है, जो मर्जी है तुम्हारी, तुम वही कहो। उसकी आवाज में खफकी थी और सालार ने उसका हाथ पकड़ते हुए जैसे माजरत खाना अंदाज में उससे कहा। नहीं, मैंने सिर्फ तुम्हारी बात दोहराई थी, लेकिन मेरा वो मतलब नहीं था जो तुमने निकाला है। हाँ, मैं समझता हूँ, सॉरी। वो दोनों फिर चलने लगे। अच्छा एक बात बताओ, क्या तुम जन्नत में मुझे अपना पार्टनर मुंतखब करोगी? चंद कदम चलने के बाद उसने सालार को नर्म आवाज में कहते सुना और वो बोल नहीं सकी और वो हंस पड़ा। यानी नहीं? अरे मैंने ये कब कहा? वो रुक गई। लेकिन तुमने कुछ भी कब कहा है? लेकिन तुमने कुछ कहा भी कब है? मैं बस सोच रही थी। अच्छा तो तुमने सोच लिया, फिर अब बताओ। वो हंस पड़ी। तुम्हें क्या हुआ है? अरे जन्नत की बात तो तुमने शुरू की थी। उसने सालार का चेहरा देखा। हाँ शायद।
وہ خاموش کھڑا اسے دیکھتا رہا۔ تمہیں یقین نہیں ہے؟ اس نے ہنس کر اس سے پوچھا۔ یقین کرنے کی کوشش کر رہی ہوں میں سالار۔ اگر تم جنت میں پہنچ گئے تو پھر تمہیں ہی چننا پڑے گا، اس نے مذاق کیا۔ اور اگر کوئی اور بھی پہنچ گیا تو؟ جیسے اس کی مسکراہٹ اچانک غائب ہو گئی تھی اور دونوں کے درمیان خاموشی کا لمبا وقفہ آیا۔ اس اور کا تعارف نہ امامہ نے مانگا تھا نہ سالار نے کروایا تھا، مگر اور نے اس کو سالار سے نظریں چرانے پر ضرور مجبور کیا تھا۔ وہ نظریں نہ چراتی تو اتنی تکلیف نہ ہوتی سالار کو جتنی اب ہوئی تھی۔ اسے کہہ نہیں سکی کہ بات اس کے انتخاب پر کہاں تھی، بات تو جلال کے انتخاب پر تھی۔ اس کا انتخاب جنت میں بھی وہ شاید کبھی نہ ہوتی، لیکن یہ اعتراف کرنے میں کوڑے کھانے جیسی لذت تھی۔ چپ بہتر تھی، لیکن اسے اندازہ نہیں ہوا کہ اس کی چپ سالار کو اس وقت کوڑے کی طرح لگی تھی۔ اس روش سے روشنیوں تک کا باقی فاصلہ خاموشی میں طے ہوا اور ساتھ ہی یہ سین ہوا ختم۔ اگلے سین میں سکندر عثمان کو چند لمحوں تک اپنی سماعت پر یقین نہیں آیا تھا۔ آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی، وہ پلاٹ تو بک ہی نہیں سکتا، سالار کے نام ہے وہ۔ انہوں نے احتشام الدین سے کہا، وہ ان کے کاروباری دوست تھے اور چند منٹ پہلے انہوں نے سکندر عثمان کو فون کر کے ایک پلاٹ کی فروخت کے بارے میں شکایت کی تھی۔ ان کے کسی دوست نے انہی کے وکیل کے ذریعے ایک ایسا پلاٹ کچھ دن پہلے خریدا تھا جو سکندر عثمان کا تھا اور جس کو 1-1.5 سال پہلے احتشام الدین نے خریدنے کی آفر کی تھی، لیکن سکندر نے تب انہیں یہ بتایا تھا کہ وہ پلاٹ جائیداد کی تقسیم کے دوران سالار کے نام تھا۔ البتہ انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ اگر کبھی اس پلاٹ کو فروخت کرنے کی ضرورت پڑی تو وہ احتشام الدین کو ترجیح دیں گے۔ ارے میرے وکیل کے ذریعے سارا پیپر ورک ہوا ہے، آپ کہیں تو آپ کو نیوز پیپر میں پلاٹ کی منتقلی کا ایڈ بھی بھیجوا دیتا ہوں۔ آپ کے بیٹے نے یہ پلاٹ 1.5 کروڑ میں بیچا ہے۔ مجھے تو افسوس اس بات کا ہے کہ میرے وکیل نے منتقلی کے بعد مجھے بتایا، اور وہ بھی اتفاقاً۔ کچھ دیر پہلے بتا دیتا تو میں کبھی یہ پلاٹ کسی اور کو خریدنے ہی نہ دیتا۔ چند لمحوں کے لیے سکندر عثمان کا سر گھوم کر رہ گیا۔ پچھلے سال انہوں نے اپنی جائیداد کی تقسیم دی تھی اور یہ ان 2 پلاٹس میں سے ایک تھا جو سالار کے حصے میں آیا تھا۔ میں ابھی سالار سے بات کر کے دوبارہ آپ سے بات کرتا ہوں، سکندر عثمان نے یکدم کہا۔ انہیں ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ ان کو بتائے بغیر پلاٹ بیچ سکتا ہے۔ سالار اس دن اسلام آباد میں تھا اور اس وقت اپنے کسی کام سے مارکیٹ کی طرف جا رہا تھا جب اسے سکندر کی کال ملی۔ سالار، تم نے اپنا پلاٹ بیچ دیا ہے؟ وہ اس وقت ایک سگنل پر رکا تھا اور اس کے ہیلو کہتے سکندر نے دوسری طرف سے کہا۔ چند لمحے سالار کچھ بول نہیں سکا۔ پلاٹ کی فروخت کا سکندر کو اتنی جلدی پتا چل جائے گا اسے اندازہ نہیں تھا۔ اس کی چند لمحوں کی خاموشی نے سکندر کے بدترین خدشات کی تصدیق کر دی تھی۔ تم میرے آفس تو آؤ، انہوں نے بے حد سرد مہری سے کہہ کر فون بند کر دیا۔ اور جب سالار ان کے آفس پہنچ کر کرسی پر بھی بیٹھا ہی تھا کہ سکندر صاحب نے پوچھ لیا، کب بیچا تھا پلاٹ؟ ان کا لہجہ قطعی خوشگوار نہیں تھا۔ وہ اس کی جائیداد تھی لیکن وہ بیچنے کے لیے نہیں دی گئی تھی۔ پچھلے مہینے، اس نے لہجہ ہموار رکھنے کی کوشش کی۔ اور کیوں؟ مجھے کچھ رقم کی ضرورت تھی۔ لیکن کس لیے؟ سالار اس پر جواب دیتے ہوئے جھجکا۔ کس لیے رقم کی ضرورت تھی؟ مجھے امامہ کو ایک رنگ خرید کر دینی تھی۔ سکندر کو لگا کہ انہیں سننے میں غلطی ہوئی ہے۔ کیا؟ امامہ کے لیے ایک رنگ خریدنی تھی۔ اسی نارمل انداز میں اس نے اپنا جواب دہرایا تھا۔ 1,00,000 2 لاکھ کی رنگ کے لیے تم نے پلاٹ بیچ دیا؟ سکندر نے اس کے جواب سے بالکل غلط نتیجہ نکالا۔ اپنا کریڈٹ کارڈ استعمال کر لیتے، بینک سے پرسنل لون لے لیتے یا مجھ سے کہہ دیتے۔ میں لون لے کر اسے گفٹ نہیں کرنا چاہتا، اور 1-2 لاکھ کی انگوٹھی نہیں ہے، کچھ زیادہ مہنگی تھی۔ آپ اتنے پیسے کبھی نہ دیتے، اور وہ بڑی رسانیت سے بات کہہ رہا تھا۔ کتنی مہنگی ہوتی؟ 4 یا 5 لاکھ کی ہوتی، چلو 10 لاکھ کی ہوتی، دے دیتا میں تمہیں۔ سکندر بے حال خفا تھے، اور وہ پلاٹ 2.25 کروڑ کا تھا جسے وہ 1.5 کروڑ میں بیچ آیا تھا۔ بابا 10 لاکھ کی بھی نہیں تھی، سکندر نے اسے کہتے سنا۔ تو پھر سکندر کے ماتھے پر بل آئے اور سالار نے اپنا گلا صاف کیا۔
13.7 ये वाहिद तरीका था जिसे वो उस अंगूठी की कीमत 3 हिस्सों में कर पाया था। क्या? सिकंदर को कुछ समझ नहीं आई। 13.7। सालार ने एक बार फिर गला साफ करके अगला लफ्ज कहा और सिकंदर को चंद लम्हे सांस नहीं आया। उन्हें पहली बार उसकी बात समझ में नहीं आई थी। 13.7 मिलियन की रिंग दी है तुमने उसे? उसका जैसे जहन भग से उड़ गया था। सालार सर झुकाए टेबल पर पड़े पेपर पर उंगलियां फेर रहा था। फिलहाल वो उस कमरे में कुछ और नहीं कर सकता था। सालार 1,37,00,000 रुपए की रिंग खरीद कर दी है तुमने उसे? सिकंदर उस्मान को खुद भी समझ नहीं आया कि उन्होंने उससे यह दोबारा क्यों पूछा था। जी। इस पर सालार ने नजरें उठाकर उन्हें देखते हुए कहा और सिकंदर बेयकीनी से उसकी आंखों में देखते रहे। सालार ने नजरें चुरा ली और वह अब उनके अकब में दीवार पर लगी पेंटिंग देख रहा था। उसके अलावा वो और कर भी क्या सकता था। उसके चेहरे पर नजरें जमाए सिकंदर ने रिवॉल्विंग चेयर की पुश से टेक लगा ली और वो अगर उसे उल्लू का पट्टा कहते तो ठीक ही कहते। अच्छा बताओ, कहां से ली थी तुमने रिंग? बिलाखिर उन्होंने लंबी खामोशी को तोड़ दिया। टिफनी से। उन्हें ऐसे ही किसी नाम की तवक्को थी। फिर तो तुमने डिजाइन भी करवाया होगा। उस मालियत की अंगूठी नादिर ही हो सकती थी। जी, ज्वेलरी स्टेटमेंट। उसने टिफनी की सबसे महंगी रेंज में आने वाली ज्वेलरी की कलेक्शन का नाम लिया। वो जिंदगी में हमेशा कीमती चीजें खरीदने और इस्तेमाल करने का आदी था। सिकंदर ये तो जानते थे, लेकिन ये पहला मौका था कि उन्हें उसकी सादत पर एतराज हुआ था। नहीं तो कोई और इससे ज्यादा महंगी रिंग नहीं थी? अभी दूसरा प्लॉट भी तो पड़ा था, 4 हीरे और लगवा देते उसमें। सिकंदर ने टेबल पर पड़े सिगार केस से एक सिगार निकालते हुए बेहद संजीदगी से उसे कहा था। सालार के दाएं गाल पे डिंपल पड़ा। उसने यकीनन अपनी मुस्कुराहट जब्त की थी और सिकंदर का ख्याल था ये मुस्कुराहट शर्मिंदगी थी। उनके पांव तले से यकीनन जमीन खिसक जाती अगर उन्हें यह पता चलता कि उसने पहले दोनों प्लॉट्स बेचकर उसे एक नेकलेस देने का सोच रखा था। लेकिन फिर यह इत्तेफाक ही था कि उसे एक अंगूठी देने का ख्याल आया जो इमामा मुस्तकिल तौर पर पहन सकती थी। सिगार सुलगाए, रिवॉल्विंग चेयर की पुश से टेक लगाए, वो अब भी उस पर नजरें जमाए हुए थे और खुद पर मुसलसल जमी उनकी नजरों से सालार को गड़बड़ाना शुरू कर दिया था। मैं किताबों में जब रांझा, फरहाद, रोमियो और मजनू वगैरह के बारे में पढ़ता था तो मैं सोचता था कि सारी लफाजी है, कोई मर्द इतना उल्लू का पट्टा नहीं हो सकता। लेकिन मेरे प्यारे बेटे, तुमने आज साबित कर दिया मुझ पर कि हो सकता है। किसी भी जमाने में कोई भी मर्द किसी भी औरत के लिए अकल से पैदल हो सकता है। सालार ने उस बेइज्जती को सर झुकाए शहद के घूंट की तरह पिया। उसकी इतनी बेइज्जती करना तो सिकंदर का हक था, लेकिन इनमें से किसी के बाप ने उन्हें येल में पढ़ाने के बाद ये सब कुछ करते हुए नहीं देखा होगा और उनमें से हर एक महबूबा के लिए पागल था। बीवी के लिए तो सिर्फ एक शाहजहां ने पैसे लुटाए थे, वो भी उसके मरने के बाद। तुम्हें क्या हो गया था? सिकंदर ने जैसे उसे शर्म दिलाई। बाबा, मैंने दरअसल इमामा को अभी तक शादी का कोई गिफ्ट नहीं दिया था। उसके लहजे में बला का इत्मीनान था। सिकंदर जिंदगी में पहली बार उसकी ढिठाई से मुतासिर हुए थे। इंसान अगर ढीठ हो तो फिर वाकई इतना ही ढीठ हो। तो अपने पैसों से उसे गिफ्ट दे देते, उन्होंने तंजिया कहा था। बाबा, वो भी मैंने दे दिए उसे। उसने तंज का जवाब संजीदगी से देकर उन्हें हैरान कर दिया। वो उस बादशाह की शक्ल देखकर रह गए जो अपनी बीवी पर अपनी सल्तनत लुटाने पर तुला हुआ था। अपना सिगार एशट्रे में रखते हुए टेबल पर कुछ आगे झुके और उन्होंने जैसे एक हमराज की तरह उससे कहा, सालार, ऐसा भी क्या है इमामा में कि तुम अकल से पैदल हो गए हो? ये तंज नहीं था, वो वाकई जानना चाहते थे। सालार ने चंद लम्हों के लिए सोचा और फिर बेहद सादा लहजे में कहा, बस अच्छी लगती है वो मुझे। वो इस वक्त सिकंदर को 30 साल का मर्द नहीं बल्कि 3 साल का एक मासूम सा बच्चा लगा था जिसके लिए दुनिया की महंगी तरीन चीज के हुसूल की ख्वाहिश की वजह सिर्फ उसका अच्छा लगना था। उस अच्छे लगने में सुपरलेटिव, कंपैरेटिव या पॉजिटिव कोई डिग्री नहीं होती थी। एक तवील सांस लेते वो सीधे हो गए।
उसे पता है रिंग की प्राइस का? नहीं। सिकंदर कुछ और हैरान हुए। तो यहाँ अपनी महबूबा को मुतासिर और मरूब करने का कोई जज्बा भी कार फरमा नहीं था। आप भी प्लीज मम्मी या किसी दूसरे से बात न करें, मैं नहीं चाहता कि मामा को पता चले, वो अब उनसे कह रहा था और सिकंदर जवाब देने के बजाय दोबारा सिगार का कश लेने लगा। बाकी 13 लाख का क्या किया? वो अब कुछ और कारनामों के बारे में जानना चाहते थे। 7 लाख तो इमामा को हक मेहर का दिया, वो ड्यू था। उसने उन्हें हक मेहर की असली रकम बताए बगैर कहा, और बाकी 6 लाख मैंने कुछ खैराती इदारों में दे दिया, क्योंकि इमामा की रिंग पर इतने पैसे खर्च किए थे तो मैंने सोचा कुछ खैरात भी करने चाहिए। सिकंदर उस्मान का गुस्सा धुएं के मरगूलों में तहलील हो रहा था। गुस्से का कोई फायदा नहीं था। उसे फयाजी कहते, बेवकूफ़ी कहते या फजूल खर्ची, लेकिन सामने बैठी हुई अपनी सौलाद के लिए उनके दिल में नरम गोशा जरा कुछ और वसी हुआ था। वो उसके कोड ऑफ लाइफ को न कभी समझे थे न कभी बदल सकते थे, लेकिन इख्तलाफ रखने के बावजूद कहीं ना कहीं वो एहतराम का एक एहसास भी रखते थे उसके लिए। सालार ने बाप के होंठों पर एक मुशफिकाना लेकिन बेहद मायनी खेज मुस्कुराहट नमूदार होते देखा। और हक मेहर सिर्फ 7 लाख तो नहीं होगा, है ना सालार? तो वो कितने मिलियन दिया गया है? उसने बेहद पिचकारती हुई आवाज में उससे कहा, और सालार बेख्तियार हंसा। सिकंदर उस्मान उसके सीधे जुमलों में छुपे फंदों को ढूंढने में माहिर थे। अरे जाने देना पापा, उसने टाला था। यानी मिलियंस में है? उसका अंदाजा ठीक था। अच्छा अब मैं जाऊं, बस करे ना, सालार ने जवाब देने के बजाय कहा, और सिकंदर ने सर हिला दिया। वो अपनी कुर्सी से उठकर उनकी तरफ आया और उसने झुकते हुए कुर्सी पर बैठे सिकंदर को साथ लगाया, और फिर वो सीधा हो गया। सालार मेरी बात सुनो, जो दूसरा प्लॉट है ना, उसके पेपर्स मुझे लाहौर पहुंचकर भिजवा देना। सिकंदर ने बड़े मामूल के लहजे में उसे जाते देखकर उससे कहा, पापा ट्रस्ट मी। सालार ने कहा, शट अप। ओके। वो हंस पड़ा था। वो सिगार पीते हुए उसके जाने के बाद भी उसके बारे में सोचते रहे। ओह, टिफनी स्टेटमेंट। वो उस रात किसी डिनर पर थे जब उसकी रिंग मिसेस जुरेस ने नोटिस की थी। वो बिजनेस क्लास का एक बड़ा नाम थी और खुद अपने लिबास और ज्वेलरी के लिए भी बेहद शोहरत रखती थी। उनका किसी चीज को नोटिस करना खास अहमियत रखता था। या माय वेडिंग रिंग, इमामा ने मुस्कुराते हुए कहा। वो उसका हाथ पकड़े उस रंग को बेहद मरूब अंदाज में देख रही थी, और उसका ये अंदाज उस टेबल पर बैठी तमाम खवातीन में उस रिंग को देखने का इश्तियाक पैदा कर रहा था। Oh my God, the most beautiful and expensive piece of jewelry under this roof tonight. मिस्टर जुरेस ने जैसे ऐलान करने वाले अंदाज में कहा, Oh, lucky women, your husband taste is class apart. इमामा उन 27 जुमलों पर कदरे फखरी अंदाज में मुस्कुराई। वो रिंग जब से उसके हाथ की जीनत बनी थी, इसी तरह से नोटिस हो रही थी। क्या कीमत होगी इसकी? बाईं जाने बैठी मिसेस जुबैर ने भी उसकी रिंग को 27 अंदाज में देखते हुए कहा, मुझे नहीं पता, शायद 4 या 5 लाख। इमामा ने ग्लास उठाकर पानी का घूंट लेते हुए अंदाजा लगाया, और एक लम्हे के लिए उसने टेबल पर छा जाने वाली खामोशी को महसूस किया और फिर खुद पर जमी नजरों को। डॉलर्स या पाउंड्स? उसने बेहद हैरानी से मिसेस जुरेस की शक्ल देखी और फिर हंस पड़ी। उसने उससे मजाक समझा था। मेरा शौहर इतना बेवकूफ नहीं हो सकता, उसने बेसाख्ता कहा। मिसेस जुरेस ने दोबारा ये सवाल नहीं किया। वो समझी थी इमामा कीमत बताना नहीं चाहती। और फिर उस पार्टी से वापस आने के बाद उसने सालार से पूछ ही लिया, सालार इस रिंग की क्या कीमत है? उस रात बेड पर बैठते नॉवेल पढ़ते इमामा को एकदम मिसेस जुरेस का सवाल याद आया। अपना हाथ सालार के सामने फैलाते हुए उसने कहा, क्यों पूछ रही हो तुम? वो भी कोई किताब पढ़ते हुए चौंका था। मिसेस जुरेस ने और सब लोगों ने बहुत तारीफ की। उसने बेहद फखरिया अंदाज में कहा, दैट्स गुड। वो मुस्कुराकर दोबारा किताब की तरफ मुतवज्जा हो गया। और मिसेस जुरेस ने कीमत पूछी थी तो मैंने कहा 4 या 5 लाख होगी, और उन्होंने पूछा डॉलर्स या पाउंड्स। वो भी ना, मैंने कहा कि मेरा शौहर इतना बेवकूफ नहीं हो सकता। वो बेख्तियार किताब पर नजरें जमाए हंस पड़ा। क्या हुआ? वो चौंकी। कुछ नहीं, वो बस मैं कुछ पढ़ रहा था, सालार ने बेसाख्ता कहा।
اچھا تو بتا دو نا کیا قیمت ہے اس کی، ماما نے دوبارہ پوچھا۔ یہ بہت انمول ہے، سالار نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا۔ کوئی بھی چیز جو تمہارے ہاتھ میں ہو انمول ہی ہے۔ لیکن پھر بھی اس نے اصرار کیا۔ 256 سالار نے ڈالر ساتھ نہیں لگایا۔ اچھا میں زیادہ ایکسپینسو سمجھ رہی تھی۔ وہ کچھ مطمئن ہوئی اور دوبارہ ناول دیکھنے لگی۔ اس کا چہرہ دیکھتا رہا۔ اسے فریب دینا، بہلانا بے حد آسان تھا اور یہ آسانی بعض اوقات اسے بڑی مشکل میں ڈال دیتی تھی۔ امامہ نے چند لمحے بعد اس کی نظروں کو اپنے چہروں پر محسوس کیا۔ اس نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ وہ کتاب گود میں الٹائے اسے دیکھ رہا تھا۔ کیا ہوا؟ وہ مسکرا دی۔ وہ نظروں کی عادی تھی۔ وہ بعض اوقات اسے اسی طرح بے مقصد دیکھتا رہتا تھا۔ تمہیں کچھ بتانا چاہتا تھا میں۔ کیا؟ You are the best thing ever happened to me. وہ ایک لمحے کے لیے حیران ہوئی اور پھر ہنس پڑی۔ اس کمپلیمنٹ دینے کی اس وقت کیا وجہ تھی وہ سمجھ نہیں پائی۔ I love you. وہ پھر سے ہنس پڑی اس کی یہ بات سن کے اور اس پر بلش ہوئی تھی، اور اس نے ہمیشہ کی طرح اس بات کا جواب دیا۔ تھینک یو۔ جواب وہی تھا جو ہمیشہ آتا تھا اور اس پر وہ بھی ہنس پڑا، اور ساتھ ہی یہ سین ہوا ختم۔ اگلے سین میں وہ گاڑی کے دروازے کو بند ہی کر رہی تھی کہ وہ کرنٹ کھا کر پلٹی۔ اس کا نام کسی نے لیا تھا، امامہ، اور وہ نام کس نے لیا تھا؟ وہ جلال تھا۔ پارکنگ میں اس کے برابر والی گاڑی سے اسے نکلتے ہوئے دیکھ کر ٹھٹکا تھا۔ Oh my God، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ آج تم سے یہاں ملاقات ہو جائے گی۔ How are you؟ وہ بے حد ایکسائٹڈ انداز میں اس کی طرف آیا تھا اور وہ بت بنی اسے دیکھ رہی تھی۔ بعض چیزیں بلاؤں کی طرح انسان کے تعاقب میں رہتی ہیں، جہاں بھی ملتی ہیں انسان کا خون خشک کر دیتی ہیں۔ گاڑی کی چابی مٹھی میں دبائے وہ بھی زرد چہرے کے ساتھ اسے دیکھ رہی تھی۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ وہ اب بھی اس کا خون نچوڑ لینے کی صلاحیت رکھتا تھا۔ اگر نہیں ملے تو سالوں نہیں ملے، اور اب ایک ہی سال میں دیکھو دوبارہ ملاقات ہو رہی ہے۔ اس کی اڑی ہوئی رنگت پر غور کیے بغیر بے تکلف دوستوں کی طرح کہہ رہا تھا۔ امامہ نے بالآخر مسکرانے کی کوشش کی، اور یہ ضروری تھا، اس کا مسکرانا بے حد ضروری تھا۔ جلال انصر سے زیادہ خود اس کے لیے اسے نہ تو وہ پرانا دوست سمجھ سکتی تھی، نہ بے تکلف ہو سکتی تھی۔ اس کے چہرے پر نظر پڑتے اسے صرف ایک ہی رشتے کا خیال آتا تھا، ایک ہی خیال آ سکتا تھا اسے۔ ہاں میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے؟ اس نے مسکرانے کی کوشش کی۔ نظریں تو اب بھی وہ اس سے نہیں ملا سکتی تھی۔ وہ ویسے ہی تھا جیسے اس نے اس کے کلینک پر آخری ملاقات میں دیکھا تھا۔ وزن پہلے سے کچھ بڑھ گیا تھا اور ہیئر لائن کچھ اور پیچھے چلی گئی تھی، لیکن اپنی زندگی میں اس کا جو امیج لیے بیٹھی تھی اس کو ان دونوں چیزوں سے فرق نہیں پڑ سکتا تھا۔ ہاں میں تو بالکل ٹھیک ہوں، تمہیں پتہ ہے میں نے چند ماہ پہلے ہی شادی کر لی ہے۔ جلال انصر نے اسے بتایا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ اس نے اسے یہ خبر دینا کیوں ضروری سمجھی۔ کیا اس کا کوئی تعلق تھا، یا پھر وہ اسے اس انفارمل چٹ چیٹ سے پہلے ہی بتا دینا چاہتا تھا کہ وہ اویلیبل نہیں ہے۔ اس آخری ملاقات میں جو کچھ وہ اس سے کہہ چکا تھا، اس کے بعد وہ دستیاب ہوتا بھی تو کم از کم اتنی عزت نفس تو رکھتی تھی، یا وہ اسے ضرورت مند سمجھ رہا تھا، اور سمجھ بھی رہا تھا تو کیا غلط کر رہا تھا؟ میری غلطی تھی، اگر یوں بھیک لینے اس کے پاس نہ گئی ہوتی تو کم از کم اس کے سامنے سر تو اونچا رکھ سکتی۔ وہ خود کو ملامت کرنے لگی تھی، اور اس کی خاموشی نے جلال کو کچھ اور محتاط کیا۔ تمہیں پتہ ہے بہت اچھی ہے میری بیوی، وہ بھی ڈاکٹر ہے، برٹش نیشنل ہے، اسپیشلائزیشن بھی اس نے وہیں سے کی ہے۔ امیزنگ ویمن۔ اس نے 4 جملوں میں اس پر اپنی بیوی کی حیثیت واضح کر دی تھی، اور ایک لمحے کے لیے وہ بھول گئی تھی کہ وہ بھی کسی کی بیوی۔ اپنے پیروں کے نیچے زمین لیے وہ کھڑی تھی۔ اس کے منہ سے کسی دوسری عورت کے لیے میری بیوی کے الفاظ نے چند لمحوں کے لیے اسے اسی طرح ادھیڑا تھا۔ مبارک ہو، اس نے بالآخر وہ لفظ کہے جو اسے کہنے چاہیے تھے۔
थैंक्स, मैं तुमको जरूर बुलाता अगर मेरे पास तुम्हारा कांटेक्ट नंबर होता। पहली बार तो नहीं बुला सका था, लेकिन दूसरी बार तो बुला ही सकता था। जलाल ने बात करते करते जैसे मजाक किया था और वो मुस्कुरा नहीं सकी। वो कभी उसके उस मजाक पर मुस्कुरा नहीं सकती थी। और तुमने तो उसके बाद कोई राब्ता ही नहीं किया, कोई फोन, कोई विजिट, कुछ नहीं। मैं तो इंतजार ही करता रहा। वो बस का जायजा ले रहा था और उसमें होने वाली तब्दीलियों का भी एहसास हुआ था उसे। ये इमामा 7-8 माह पहले वाली इमामा से बेहद मुख्तलिफ थी। वो अब भी पहली की तरह एक चादर में मलबूस थी, लेकिन उसकी चादर और लिबास बेहद नफीस और महंगे थे, बावजूद इसके कि वो कैजुअल ड्रेस में थी। उसके हाथों और कानों में पहनी हुई ज्वेलरी ने जलाल को एक लम्हे के लिए चौंका दिया था। उसकी वेडिंग फिंगर में एक रिंग थी, लेकिन ये वो वहम था जिसकी वो तस्दीक नहीं चाहता था। क्यों? पता नहीं क्यों। ये वो चेहरा नहीं था जिसने उसे अपने क्लिनिक पर देखा था। मेकअप से आरी चेहरे के साथ वो इमामा उसे डरी, सहमी, कंफ्यूज्ड और बहुत बुझी हुई लगी थी। लेकिन अब सामने खड़ी इमामा के चेहरे पर भी मेकअप तो नहीं था और उसके बाल भी बेहद आम अंदाज में ढीले जूड़े की शक्ल में लिपटे हुए उसकी गर्दन की पुष्ट पर नजर आ रहे थे, यूं जैसे वो इत्तेफाकन किसी काम से घर से निकली हो, लेकिन इसके बावजूद उसके चेहरे और आंखों में एक चमक थी। उसकी बॉडी लैंग्वेज 10-12 साल पहले की इमामा की तरह थी। वो इमामा जिससे पहली बार मिलकर वो अट्रैक्ट हुआ था। केयरलेस, बेनियाज, लेकिन बेहद पुरएतमाद और पुरसुकून। एक नजर में ही जलाल को एहसास हो गया था कि इमामा हाशिम बहुत बदल चुकी है। कैसे और क्यों, उसे थोड़ी सी बेचैनी जरूर हुई। उसके अकब में खड़ी उस कीमती गाड़ी को बज़ाहिर सरसरी देखते हुए जलाल ने उससे पूछा, तुम अब भी उस फार्मास्यूटिकल कंपनी में काम करती हो? उसका जी चाहा था कि काश उसमें आने वाली सारी तब्दीली किसी बोनस, किसी हैंडसम पे पैकेज की मरहूने मिन्नत हो। कमीनी ख्वाहिश थी, लेकिन जलाल अंसर की इस वक्त यही ख्वाहिश थी। मर्द को अपनी मतरूका औरत को मूव्ड ऑन देखकर हितक का एहसास होता है और वो इस एहसास से बचना चाहता था। नहीं, मैंने जॉब छोड़ दी थी, उसने मध्यम आवाज में कहा। हाँ अच्छा, वो बड़बड़ाया। तो तुम कुछ नहीं कर रही आजकल? इमामा चंद लम्हे खामोश रही और अगला जुमला कहना मुश्किल था मगर बहुत जरूरी था, और उसने कह दिया, मेरी शादी हो गई है। वो अब भी ये नहीं कह सकी मैंने शादी कर ली है, और जलाल के चेहरे से एक लम्हे के लिए मुस्कुराहट गायब हो गई। हाँ अच्छा, कंग्रेचुलेशंस। वो बरवक्त संभला था और इमामा ने उसकी आवाज की लड़खड़ाहट नोटिस नहीं की। तुमने बताया ही नहीं, ना इनवाइट किया। क्या करता है वो? आप जानते हैं उसे? सालार सिकंदर, उसने गला साफ करके कहा। हो, एक लम्हे के लिए जलाल के पास कहने के लिए कुछ नहीं बचा। वो बैंकर है, मैं जानता हूं। जलाल उसकी बात काटकर उसे सालार का बैंक और उसकी डेजिग्नेशन बताने लगा। आपको कैसे पता है? वो हैरान हुई। आधे शहर को तुम्हारे शौहर के बारे में पता होगा। बिजनेस कम्युनिटी से मेरा काफी मिलना जुलना है, तो इसके बारे में पता चलता रहता है। 2-4 बार तो गैदरिंग्स में भी देखा है मैंने, लेकिन मुलाकात नहीं हुई। वो अब नॉर्मल हो रहा था, उसके अलावा कोई चारा नहीं था। आओ ना, लंच करते हैं, गपशप लगाएंगे, इतने अरसे बाद मिले हैं, बहुत सारी बातें करनी। उसने बेतकल्लुफी और गर्मजोशी से कहा। वो शहर के मसरूफ और महंगे तरीन डॉक्टर्स में से एक था। पुरानी महबूबा के लिए वक्त निकालना मुश्किल होता, लेकिन शहर के सबसे ज्यादा बासर बैंकर की बीवी के लिए वक्त निकालना उसके लिए मुश्किल नहीं था। इमामा हाशिम यकदम उसकी सोशल नेटवर्किंग की एक मजबूत तरीन उम्मीदवार के तौर पर सामने आ गई थी। नहीं, मैं ग्रोसरी के लिए आई हूँ, डिनर के लिए कुछ चीजें चाहिए थी मुझे। इमामा ने उसे टालना चाहा, उसे यकीन था वो इसरार नहीं करेगा। जलाल के बारे में उसके अंदाजे आज भी गलत थे। यार, ग्रोसरी भी हो जाएगी, मैं खुद करवा दूंगा, लेकिन लंच के बाद। वो सामने रेस्टोरेंट है, 1 घंटे में फारिग हो जाएंगे हम। जलाल ने उसे बात मुकम्मल करने नहीं दी। लेकिन उसने कुछ कहना चाहा, लेकिन जलाल कुछ भी सुनने के मूड में ही नहीं था। वो बात लेना खास था, उसके साथ रेस्टोरेंट में चली आई। तो कैसी गुजर रही है तुम्हारी लाइफ अपने शौहर के साथ? मेन्यू ऑर्डर करते ही जलाल ने बड़ी बेतकल्लुफी के साथ उससे पूछा। इमामा ने उसका चेहरा देखा। वो सिर्फ सवाल नहीं था, जलाल जैसे ये जानना चाहता था कि वो उसके अलावा किसी दूसरे मर्द के साथ खुश रह सकती है या नहीं। बहुत अच्छी गुजर रही है, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बहुत खुश हूँ सालार के साथ।
اسے حیرت ہوئی، سوال کا جواب دینا کتنا آسان کر دیا تھا سالار نے. کچھ کھوجنا، ٹٹولنا یا چھپانا نہیں پڑا تھا. وہ اس کے ساتھ واقعی خوش تھی. اوہ گڈ، ارینج میرج تو نہیں ہوگی. سالار تم نے اپنی مرضی سے کی ہوگی نا؟ اس نے جلال کا چہرہ پڑھنے کی کوشش کی. وہ اس سوال سے کیا جاننا چاہتا تھا؟ ہاں، سالار نے اپنی مرضی سے مجھ سے شادی کی. اس نے اپنی فیملی سے پوچھا نہیں تھا بلکہ بتایا تھا. سالار کا خیال تھا کہ مرد کو شادی کرتے وقت اپنی مرضی دیکھنی چاہیے، فیملی کی نہیں. جلال کے چہرے کا رنگ بدلا تھا اور وہ بھی چند لمحے تک کوئی اگلا جملہ نہیں بول سکی. اس نے وہ آخری بات کسی حوالے سے کی تھی اور آخر کیوں کہی تھی اس کی وجہ اس وقت وہ خود بھی سمجھ نہیں پائی تھی. وہ نہ تو اسے کوئی تانا دینے آئی تھی اور نہ ہی کوئی گلا کرنے، تو پھر ایسی بات کیوں؟ امپریسو، بہت ہی زیادہ انڈیپینڈنٹ سوچ رکھتا ہے وہ. اس نے چند لمحوں بعد جلال کو جیسے کچھ تعویل دینے کی کوشش کرتے دیکھا. تعویل پچھلے جملے سے بھی زیادہ چپی تھی. ظاہر ہے سالانہ لاکھوں کمانے والے شوہر کی تعریف بیوی پر فرض ہوتی ہے. اس پر اس کا ہنس کر کہا ہوا جملہ امامہ کو چبھا تھا. لاکھوں کا تو مجھے نہیں پتا، لیکن اچھے شوہر کی تعریف بیوی پر فرض ہوتی ہے. جلال نے اس کے جملے کو نظر انداز کرتے ہوئے ہنس کر کہا، تو پتہ رکھو نا اس کے لاکھوں کا. کیسی بیوی ہو تم. ویسے 1.5-2 کروڑ تو بنا ہی لیتا ہوگا سال میں. بہت بڑے بڑے مرجرز کروا رہا ہے تمہارا شوہر، تمہیں بتاتا نہیں ہے؟ نہیں، ہم اور چیزوں کے بارے میں بات کرتے ہیں، ضروری چیزوں کے بارے میں. اس کا لہجہ بے حد سادہ تھا، لیکن جلال کے پیٹ میں گھریں پڑی تھی. اس نے زوردار کہا لگا، بعض دفعہ ہنسی کی شدید ضرورت پڑ جاتی ہے. ہاں، چالاک مردوں کو ایسی بیویوں کی ضرورت ہوتی ہے. ویسے تم لوگوں کی رہائش کہاں ہے؟ اس نے جوتا مارا اور پھر معصومیت سے سوال کیا. امامہ نے اس کے تبصرے پر کچھ کہنے کے بجائے اسے اپنا ایڈریس بتایا اور اس کے ساتھ سالار کو مزید ڈسکس نہیں کرنا چاہتی تھی. ہو، اپارٹمنٹ، وہ بھی رینٹڈ؟ کوئی گھر ور لینا چاہیے تھا تم لوگوں کو. تم لوگ انٹرسٹڈ ہو تو میرے 2-3 گھر ہیں اچھے پوش ایریاز میں، تم لوگ رینٹ کر لو نا. جلال نے فیاضانہ آفر کی. نہیں، ہمیں ضرورت نہیں ہے، ہم کمفرٹیبل ہیں وہاں، امامہ نے کہا. وہ اب اسے اپنے گھر کی تفصیلات بتانے لگا، اس کا رقبہ، اس کا نقشہ اور دنیا جہاں کا وہ سامان جو اس نے اپنے گھر کے اندر اکٹھا کیا تھا. تم آؤ نا سالار کے ساتھ کسی دن کھانے پر. بات کرتے کرتے اس نے یوں کہا جیسے واقعی صرف دوستی تھے اور دوستی رہے تھے. وہ بول نہیں سکی. اگر وہ بے حس تھا تو بہت ہی زیادہ تھا، اور اگر ظالم تھا تو انتہا کا تھا. او جلال صاحب، دیکھیں کہاں ملاقات ہو رہی ہے. وہ ایک ادھیڑ عمر آدمی تھا جو ریسٹورانٹ کے اندر اپنی بیوی کے ساتھ ان کی ٹیبل کے پاس سے گزرتے ہوئے جلال سے ملنے لگا، اور امامہ نے چونک کر اس آدمی کی طرف متوجہ ہوئی. ارے بھابی ہیں؟ وہ آدمی اب جلال سے پوچھ رہا تھا. نہیں، یہ میری ایک پرانی دوست ہے، جلال نے فوراً سے پیشتر کہا. امامہ نے اس آدمی کی آنکھوں میں عزت کا ایک تاثر آتے اور پھر جلال کے تعارف پر اسے غائب ہوتے دیکھا. ایک رسمی ہیلو کے بعد وہ آدمی دوبارہ جلال سے گفتگو میں مصروف ہو گیا. اس نے اور اس کی بیوی نے امامہ کی طرف دوسری نظر بھی نہیں ڈالی تھی اور وہ بے چین ہوئی تھی. اسے اندازہ تھا کہ وہ جلال کے اس ادھورے تعارف سے کیا سمجھے ہوں گے. جلال کی کوئی گرل فرینڈ، کوئی ٹائم پاس، کوئی ڈیٹ، یا پھر اس کے اسپتال میں کام کرنے والی کوئی ڈاکٹر یا نرس جسے جلال وقت گزاری کے لیے لنچ پر وہاں لے آیا تھا. جلال، میں اب چلتی ہوں، بہت دیر ہو رہی ہے. اسے پتہ نہیں اچانک کیا ہوا، وہ اپنا بیگ اٹھا کر یکدم اٹھ کھڑی ہوئی اور جلال کے ساتھ وہ کپل بھی چونکا. نہیں، کھانا آنے والا ہے، کھا کر نکلتے ہیں، جلال نے کہا. نہیں، مجھے گروسری کر کے پھر کوکنگ بھی کرنی ہے، اور میرے شوہر کو تو گھر آتے ہی کھانا تیار ملنا چاہیے. آج ویسے بھی اس نے کچھ خاص ڈشز کہی ہیں. مسٹر اور مسز فاروق نے اس پر مسکراتے ہوئے اسے دیکھا اور وہ بھی جواباً مسکرائی تھی. اس نے شوہر کا لفظ کیوں استعمال کیا تھا وہ نہیں جانتی تھی. شاید اس کپل کی آنکھوں میں عزت کی اس نظر کو دوبارہ دیکھنے کے لیے جو چند لمحے پہلے جلال کی بیوی سمجھنے پر ان کی آنکھوں میں جھلکی تھی. اس کا انداز اتنا حتمی تھا کہ جلال اس پر اس سے اصرار نہیں کر سکا.
اچھا سالار کو کوئی وزٹنگ کارڈ اور اپنا کانٹیکٹ نمبر تو دے دو، اس نے امامہ سے کہا، اور اس کے بیگ میں سالار کے چند کارڈز تھے۔ اس نے ایک کارڈ نکال کر جلال کے سامنے ٹیبل پر رکھ دیا۔ اپنا فون نمبر بھی لکھ دو۔ وہ ایک لمحے کے لیے ہچکچائی، پھر اس نے اسی کارڈ کی پشت پر اپنا سیل فون نمبر لکھ دیا۔ جلال کے پاس کھڑا آدمی تب تک اس کارڈ پر نمبر پڑھ چکا تھا۔ آپ سالار سکندر کی بیوی ہیں؟ وہ اس کے سوال پر بری طرح چونکی۔ فاروق صاحب بھی بینکر ہیں، سالار کو جانتے ہوں گے، جلال نے فوراً اسے پیشتر کہا۔ بہت اچھی طرح۔ اس آدمی کا انداز اب مکمل طور پر بدل چکا تھا۔ وہ ایک مقامی انویسٹمنٹ بینک کے ایگزیکٹو میں تھا۔ اس نے امامہ کو اپنی بیوی سے متعارف کروایا۔ آپ کے شوہر بہت بریلینٹ بینکر ہیں۔ وہ مسز فاروق سے ابھی ہاتھ ملا رہی تھی جب فاروق نے سالار کے 27 کلمات ادا کیے۔ ہمیں انوائٹ کیا تھا اس نے کچھ ماہ پہلے ویڈنگ ریسپشن پر، لیکن ہم امریکہ میں تھے۔ مسز فاروق اب بڑی گرم جوشی سے کہہ رہی تھی اور امامہ کی جان پر بن آئی تھی۔ وہ اندازہ نہیں کر پا رہی تھی کہ وہ سالار کے کتنے قریب تھے، یہ صرف سوشل سرکل کا حصہ تھے۔ جو کچھ بھی تھا، وہاں جلال کے پاس بیٹھ کر اپنے شوہر کی کسی شناسا سے ملنا اس کی زندگی کی سب سے ایمبیرسنگ لمحات میں سے ایک تھا۔ بہت کلوز فرینڈشپ ہے ماما اور سالار کے ساتھ میری، بلکہ فیملی ٹائز ہیں، بس درمیان میں کچھ عرصہ آؤٹ آف ٹچ رہے ہیں ہم۔ 10-12 سال تو ہو گئے ہیں ہماری فرینڈشپ کو ماما۔ اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کہہ رہا تھا۔ اس نے کچھ حیرانی سے جلال کو دیکھا۔ ویری نائس، آپ سالار کے ساتھ آئے نا کسی دن ہماری طرف، فاروق نے مسکراتے ہوئے کہا۔ شور، بس سالار کچھ مصروف ہے آج کل، امامہ نے قدرے گڑبڑا کر مسکراتے ہوئے کہا، اور چند رسمی جملوں کے تبادلے کے بعد وہ انہیں خدا حافظ کہتے وہاں سے نکل آئی تھی، لیکن وہ بے حد اپسیٹ تھی۔ وقت ایک بار پھر 11 سال پیچھے چلا گیا تھا، اسی میڈیکل کالج میں۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا تھا، اور پھر کئی سال کے بعد جلال کے ساتھ ہونے والی پہلی ملاقات، اور پھر آج اس کا سامنا۔ وہ ڈپارٹمنٹل سٹور میں کیا خریدنے آئی تھی بھول گئی تھی۔ وہ ٹرالی لیے ایک شیلف سے دوسرے شیلف کو دیکھتی گزری، اور پھر خالی ٹرالی پر نظر پڑنے پر اس نے ہڑبڑاہٹ میں سوچا کہ وہ کیا خریدنے آئی تھی، لیکن ذہن کی اسکرین پر کچھ بھی نمودار نہیں ہوا تھا۔ اس نے بے مقصد چند چیزیں اٹھائیں اور پھر باہر آ گئی۔ جلال کی گاڑی اب وہاں نہیں تھی، اس کی گاڑی کے برابر والی جگہ خالی تھی۔ معلوم نہیں اسے کیوں یہ توقع تھی کہ وہ ریسٹورانٹ سے باہر آ کر اس کے لیے وہاں بیٹھا ہوگا۔ کم از کم اتنا انتظار تو کرتا کہ اسے خود رخصت کرتا۔ اسے خوش فہمی نہیں رہی تھی، پھر بھی اسے اتنی کرٹسی کی تو اسے توقع تھی۔ پارکنگ سے گاڑی نکالنے کے بعد اسے یکدم احساس ہوا کہ وہ گھر نہیں جانا چاہتی۔ پھر اسے وہ ساری چیزیں یاد آنے لگی جنہیں وہ خریدنے کے لیے آئی تھی، لیکن اب وہ دوبارہ کہیں گروسری کے لیے جانے کے موڈ میں نہیں تھی۔ بے مقصد دوپہر میں سڑک پر ڈرائیو کرتے ہوئے اسے خود اندازہ نہیں ہوا تھا کہ وہ کہاں جا رہی ہے۔ اس کا خیال تھا اس نے کچھ غلط ٹرن لیے تھے اور وہ راستہ بھول گئی تھی۔ بہت دیر بعد اسے احساس ہوا کہ وہ لاشعوری طور پر اس روڈ پر جا رہی تھی جس طرف سالار کا آفس تھا، اور یہ بے حد احمقانہ حرکت تھی۔ وہ مال روڈ پر تھی اور اب ون وے کی وجہ سے واپس نہیں پلٹ سکتی تھی۔ جب تک وہ یو ٹرن لیتی تب تک وہ اس کے آفس کو کراس کر چکی ہوتی۔ ایک سگنل پر ایک لمبے چوڑے ٹریفک جام میں پھنسے اسے وہ سڑک اور اپنی زندگی ایک جتنا لمبے لگے تھے۔ وہ 1.5 گھنٹے پہلے سالار کے ساتھ خوش تھی، لیکن اب وہ خوش نہیں تھی۔ اے سی کی کولنگ یکدم خراب ہونا شروع ہو گئی تھی۔ اس نے اے سی بند کر دیا اور وہ کچھ دیر اپنی زندگی میں گرمی ہی چاہتی تھی۔ جلال انصر جیسے اس کے جسم کا وہ زخم تھا جو ہر بار ہاتھ لگنے سے رسنے لگتا تھا، اور ہر بار ہی اس کا یہ وہم باطل ہو جاتا تھا کہ وہ زخم بھر گیا ہے۔ گاڑی بند ہو گئی اور سگنل کھل گیا تھا۔ بے تحاشا ہارن کی آوازوں پر اس نے چونک کر گاڑی سٹارٹ کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ ناکام رہی۔ وہ بری طرح سے نروس تھی۔ وہ ایکسپرٹ ڈرائیور نہیں تھی اور اپنے پیچھے گاڑیوں کی لمبی قطار کے ہارن کسی بھی ایکسپرٹ ڈرائیور کو بھی اسی طرح بوکھلا دیتے۔ ایک ٹریفک وارڈن اس کے قریب آیا۔ ایکچولی گاڑی خراب ہوگی، سٹارٹ نہیں ہو رہی ہے، ماما نے اس سے کہا۔ میم پھر تو لفٹر سے ہٹانا پڑے گا ورنہ ٹریفک جام ہو جائے گی، اس نے اسے بتایا۔ سگنل تب تک دوبارہ بند ہو چکا تھا۔ وہ وائرلیس پر لفٹر کو بلانے لگا اور وہ بے حد ہڑبڑاتے ہوئے انداز میں گاڑی کو سٹارٹ کرنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن وہ ناکام رہی۔
लिफ्टर आने पर वो गाड़ी से बाहर निकल आई और लिफ्टर में बैठा आदमी उसको करीबी पार्किंग में पहुंचाने के बारे में उसे बताते हुए किसी रिक्शा या टैक्सी में उसे वहां तक जाने का कहकर गायब हो गया था। माल रोड पर उसे ट्रैफिक के दरमियान उसे कोई रिक्शा या टैक्सी नहीं मिल सकती थी। हाँ, वाहिद काम जो वो कर सकती थी वो सड़क क्रॉस करके कुछ फासले पर सालार के ऑफिस तक जाना था। इस खाली ज़हनी के आलम में माल रोड अबूर करके उसने सेल निकालकर सालार को फोन करना शुरू कर दिया, लेकिन सालार का फोन ऑफ था। इसका मतलब यह था कि उसे उसके ऑफिस ही जाना था। चंद मिनट और चलने के बाद उसके जूते का स्ट्रिप निकल गया। आज बुरा दिन नहीं था बल्कि बदतरीन दिन था। पसीने से शराबूर टूटे हुए जूते के साथ वहां खड़े उसने एक बार फिर किसी रिक्शा या टैक्सी को ढूंढा। वो उस टूटे हुए जूते के साथ उसके ऑफिस नहीं जाना चाहती थी, लेकिन फिलहाल उसे इसके अलावा कोई चारा नजर नहीं आया था। उसे अपनी हालत पर रोना आने लगा, लेकिन उसने रोने का ताल्लुक उसकी इस हालत से नहीं था बल्कि उसकी ज़हनी कैफियत से था। वो और दिल बर्दाश्ता थी। उसके बैंक की उस शानदार इमारत के सामने जूता घसीटते हुए एक लम्हे के लिए हिचकिचाई, लेकिन फिर उसके जहन में आया कि वो सीधी उसके ऑफिस चली जाए। गार्ड को अपना तारुफ करवाते हुए उसकी आंखों में इतनी हैरानी और बेयकीनी थी कि उसकी इज्जत नफ्स में कुछ और कमी आई, लेकिन मेन रिसेप्शन में दाखिल होते उसकी इज्जत नफ्स मुकम्मल तौर पर खत्म हो गई थी। शानदार इंटीरियर वाला वसीउ अरीज मार्बल्ड हॉल उस वक्त सूटेड बूटेड कॉर्पोरेट क्लाइंट से भरा हुआ था। ऑफिस का ये लेआउट कभी उसके तस्वर में आ जाता तो वहां कभी ना आती, लेकिन वो अब आ चुकी थी। टूटी हुई चप्पल फर्श पर घसीटते उसे अपना आप वाकई मासूर लग रहा था। रिसेप्शन काउंटर पर उसने सालार सिकंदर से अपना रिश्ता जाहिर करने की हमाकत नहीं की थी। मुझे सालार सिकंदर से मिलना, उसने रिसेप्शनिस्ट से पूछने पर कहा। पहले अगर उसे पसीना तपती हुई धूप की वजह से आ रहा था तो अब यहां इस माहौल की वजह से उसे ठंडे पसीने आ रहे थे। क्या आपने अपॉइंटमेंट ली है मैडम? रिसेप्शनिस्ट ने बेहद प्रोफेशनल अंदाज में मुस्कुराते हुए उससे पूछा और उसका जहन एक लम्हे के लिए ब्लैंक हो गया। अपॉइंटमेंट? वो हैरान हुई थी। उसने जवाब देने के बजाय हाथ में पकड़े सेल पर एक बार फिर उसका नंबर डायल किया। इस पर कॉल रिसीव नहीं हुई थी, लेकिन बेल बजी थी। मैं उसकी दोस्त हूं, उसने कॉल खत्म करते हुए बेरब्ती से कहा। अभी सर एक मीटिंग में, उन्हें थोड़ी देर में इन्फॉर्म कर देती हूँ। आपका नाम? रिसेप्शनिस्ट ने कहा। इमामा। वो अपना नाम बताकर हॉल में पड़े सोफों में से एक सोफे पर जाकर बैठ के उसे तकरीबन 15 मिनट इंतजार करना पड़ा। हाथ पर हाथ रख बैठे वो आते जाते लोगों को देखते उसे ये लम्हे बहुत तवील लग रहे थे। और तकरीबन 15 मिनट बाद उसने चंद अफराद के साथ सालार को बातचीत करते हुए रिसेप्शन पे नमूदार होते देखा। वो उससे काफी फासले पर था। इधर उधर नजरें दौड़ाए बगैर उन लोगों के हमरा रिसेप्शन की एंट्रेंस तक आ गया था। एक लम्हे के लिए इमामा को खदशा हुआ कि वो कहीं उनके साथ बाहर ना निकल जाए, लेकिन वो दरवाजे से कुछ पहले उन लोगों से हाथ मिलाने लगा था और वो उन्हें छोड़ने के लिए वहां आया था। चंद मिनट दरवाजे पर उन लोगों के साथ बात करने के बाद वो इधर उधर देखे बगैर लंबे लंबे डग भरता हुआ दोबारा वापस जाने लगा तो रिसेप्शनिस्ट ने उसे रोका। उसने यकीनन दूर सोफे से खड़ी होती इमामा को देख लिया था, वरना वो सालार को कभी वहां रोक कर उसके किसी विजिटर के बारे में इन्फॉर्म न करती। इमामा ने सालार को रिसेप्शनिस्ट की बात सुनते और फिर ठिठकते देखा और अपनी एड़ियों पर घूम गया था। वो बहुत फासले पर थी, लेकिन इतने फासले पर नहीं कि वो उसे देख या पहचान ना पाता। उसे सालार के चेहरे पर इतनी दूर से भी हैरत नजर आई और फिर वो मुस्कुराया था। फिर वो रुके बगैर उसकी तरफ बढ़ आया। अगर वो उससे घर में सामना कर रही होती तो इस वक्त वो सालार से लिपटकर बच्चों की तरह रो रही होती। वो कुछ ऐसी ज़हनी हालत में थी, लेकिन वो यहां ये नहीं कर सकती थी। वाओ, व्हाट अ प्लेजेंट सरप्राइज, उसने करीब आते हुए कहा। वो बेहद खुशगवार मूड में था। मेरा जूता टूट गया है, उसने बेरब्ती से जवाब दिया। उसने सालार से नजरें मिलाए बगैर सर झुकाए हुए कहा,
وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ اس کی آنکھیں پڑے کیونکہ وہ جانتی تھی وہ اس کی آنکھوں کو کھلی کتاب کی طرح پڑھ سکتا تھا۔ سامنے سگنل پر میری گاڑی خراب ہوگی اور لفٹر اسے کہیں لے گیا اور یہاں تمہارا آفس تھا تو میں آ گئی، لیکن شاید نہیں آنا چاہیے تھا کیونکہ تم تو مصروف ہو، بس تم مجھے گھر بھیجوا دو۔ اس نے جواباً ایک کے بعد ایک مسئلہ بتاتے ہوئے اسے بے حد بے ڈھنگے انداز میں کہا۔ نو پرابلم، سالار نے اس کے چہرے کو غور سے دیکھتے اسے تسلی دی۔ سوری میم، اگر آپ مجھے اپنا تعارف کرا دیتی تو میں آپ کو آفس میں بٹھا دیتی۔ ڈیسک پر بیٹھی لڑکی نے اس کے قریب آ کر معذرت کی تھی۔ اٹس اوکے، کسی کو بھیج کر یہاں قریب کسی شو سٹور سے اس سائز کا جوتا تو منگوا دے پلیز، اس نے اس لڑکی سے کہا اور پھر اگلا جملہ امامہ سے کہا۔ امامہ، یہ ٹوٹا ہوا جوتا اتار دو۔ اتار دوں؟ وہ ہچکچائی۔ ہاں کوئی حرج نہیں ہے، میرے باتھ روم میں وضو کے لیے سلیپرز ہیں، وہ پہن کر پاؤں دھو لینا، تب تک تمہارے لیے نیا جوتا آ جائے گا۔ اور کس سگنل سے گاڑی لے کر گئے ہیں؟ امامہ نے اسے اندازے سے بتایا۔ اس نے ڈیسک سے آنے والی لڑکی کو گاڑی کا نمبر بتاتے ہوئے کچھ ہدایات دی۔ وہ تب تک ٹوٹے ہوئے جوتے سے اپنا پاؤں نکال چکی تھی۔ اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے وہ اسے وہاں سے لے آیا۔ اپنے ہاتھ پر اس کی گرفت سے امامہ نے محسوس کیا کہ اسے اس وقت اس سہارے کی بے حد ضرورت تھی۔ ایک پاؤں میں جوتا نہ ہونے کے باوجود وہ بڑی سہولت سے چلتے ہوئے اس کے آفس میں آ گئی تھی۔ وہ راستے میں ملنے والے افراد سے اسی ریلیکسڈ اور عام انداز میں اسے متعارف کرواتا کوریڈور سے اپنے آفس میں آ گیا تھا۔ امامہ، ویسے تم اس طرف آ کیسے گئیں؟ اپنے آفس کا دروازہ بند کرتے اس نے امامہ سے پوچھا۔ اسے کوئی بہانہ یاد نہیں آیا، اس کا ذہن اس وقت کچھ اتنا ہی خالی ہو رہا تھا۔ سالار چند لمحے جواب کا انتظار کرتا رہا اور پھر اس نے بات بدل دی۔ تم کھڑی کیوں؟ بیٹھ جاؤ۔ اپنے ٹیبل کی طرف جاتے ہوئے اس نے انٹرکام کا ریسیور اٹھاتے ہوئے سے کہا۔ اس کے سائڈ ڈیسک پر رکھی اپنی ایک فریم تصویر سے نظریں ہٹاتے ہوئے وہ کمرے کے ایک کونے میں پڑے صوفوں میں سے ایک پر بیٹھ گئی۔ وہ انٹرکام پر اس کے لیے کوئی جوس لانے کا کہہ رہا تھا جب اس کا فون بجنے لگا۔ اس نے اپنا سیل فون اٹھا کر کال ریسیو کی اور چند لمحے وہ فون پر بات کرتا رہا۔ پھر اس نے امامہ سے کہا، امامہ تمہارا کریڈٹ کارڈ کہاں ہے؟ اس کے سوال پر چونک گئی۔ اس کے پاس ایک سپلیمنٹری کارڈ تھا، وہ میرے بیگ میں ہے، ذرا چیک کرو۔ اس نے بیگ سے والیٹ نکالا اور پھر باری باری اس کے تمام حصے چیک کیے۔ وہاں کارڈ نہیں تھا۔ اس کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ اس میں تو نہیں ہے، اس نے اڑی ہوئی رنگت کے ساتھ سالار سے کہا اور اس نے جواب دینے کے بجائے فون پر کہا، ہاں بالکل، میری بیوی ہی چھوڑ آئی تھی وہاں، میں منگوا لیتا ہوں، تھینک یو۔ اس نے فون بند کر دیا اور امامہ کی جیسے جان میں جان آ گئی۔ کہاں ہے کارڈ؟ امامہ نے پوچھا۔ کہاں شاپنگ کیا تم نے؟ سالار نے اس کی طرف آتے ہوئے پوچھا۔ اسے ڈپارٹمنٹل سٹور یاد آیا۔ ہاں وہاں چھوڑ دیا تھا میں نے۔ اسے جیسے یقین نہیں آیا تھا۔ ہاں، سٹور کے مینیجر نے ہیلپ لائن کو انفارم کیا، وہ تمہارے سیل پر ٹرائی کرتے رہے لیکن تم نے کال ریسیو نہیں کی، اب انہوں نے مجھے کال کیا ہے۔ وہ بیگ سے اپنا سیل نکال کر دیکھنے لگی، سو اور واقعی بہت سی مسڈ کال تھی، لیکن یہ کب آئی تھی؟ شاید جب وہ ریسپشن میں بیٹھی اپنی سوچوں میں غرق تھی۔ ایک آدمی ایک ٹرے میں پانی اور جوس کا گلاس لے کر آیا۔ اسے اس وقت اس کی شدید ضرورت محسوس ہو رہی تھی، پیاس کی وجہ سے نہیں بلکہ شرمندگی کی وجہ سے۔ سالار دوسرے صوفے پر آ کر بیٹھ گیا اور اسی دوران انٹرکام دوبارہ بجا اور وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ گاڑی کا پتہ چل گیا تھا۔ امامہ، گاڑی کے پیپرز کہاں ہیں؟ اس نے ایک بار پھر فون ہولڈ پر رکھتے ہوئے اس سے پوچھا۔ امامہ کو اپنی اگلی حماقت یاد آئی، پیپرز تو گاڑی میں ہی تھے۔ وہ پیپرز اور لائسنس دونوں وہیں چھوڑ کر آئی تھی۔ اس برانڈ نیو گاڑی پر اگر کوئی ہاتھ صاف کرتا تو اس خوش قسمت کو گاڑی کے ساتھ یہ دونوں چیزیں بھی انعام میں ملتی، کیونکہ لفٹر اسے مطلوبہ پارکنگ میں چھوڑ کر وہاں سے جا چکا تھا۔ اس پر سٹیکر لگا ہوتا تو شاید وہ اسے کہیں اور لے کر جاتا، لیکن اب وہ اسے قریبی پارکنگ میں چھوڑ گئے تھے کیونکہ ان کا خیال تھا کہ مالک گاڑی کے پیچھے آ رہا ہوگا۔ جوس یکدم اس کے حلق میں اٹکنے لگا۔ گاڑی میں، اس نے نظریں ملائے بغیر کہا اور جواباً اسے ملامت نہیں کی گئی جس کی وہ توقع کر رہی تھی۔ اچھا کوئی بات نہیں، تو مجھے بتاؤ آئی ڈی کارڈ کی کاپی ہے تمہارے پاس؟ وہ کسی کو گاڑی لانے کے لیے بھیجنا چاہتا تھا اور آئی ڈی کارڈ یا گاڑی کے پیپر ساتھ دینا چاہتا تھا تاکہ اگر اسے پارکنگ میں چیک کیا جائے تو گاڑی لانے میں دقت نہ ہوتی۔
وہ گلاس رکھ کر ایک بار پھر آئی ڈی کارڈ اپنے بیگ میں ڈھونڈنے لگی. وہاں بھی اسے خود پر شدید غصہ آ رہا تھا اور اس دفعہ سالار نے اس کے جواب کا انتظار نہیں کیا تھا. ایسا کرو, میرے پیپرز میں دیکھو, میرے وائف کے آئی ڈی کارڈ کی کاپی ہوگی, وہ ڈرائیور کو دے دو اور کار کی چابیاں بھی بھجوا دیتا ہوں میں تمہیں, اس نے فون پر کہا. امامہ اگر تمہیں فریش ہونا ہے تو میرے سلیپرز یہاں پڑے ہیں. یہ آفر بے حد بر وقت آئی تھی. اسے واقعی اس وقت کوئی ایسی جگہ چاہیے تھی جہاں وہ اپنا منہ چھپا لیتی. اس نے زندگی میں کبھی خود کو اتنا ناکارہ اور احمق محسوس نہیں کیا تھا. باتھ روم کا دروازہ بند کیے وہ اپنے چہرے پر پانی کے چھینٹے مار دیے. پانی کچھ بھی بہا نہیں پا رہا تھا, نہ تو اس کی شرمندگی اور نہ ہی اس کا رنج. او بھائی, سنا ہے تمہاری کوئی گرل فرینڈ آئی ہے آج؟ اس نے باہر رمشا کی آواز سنی. وہ سالار کو چھیڑ رہی تھی اور وہ جواباً ہنسا تھا. ہاں, آج کی ڈیزاسٹرس میٹنگ کے بعد کسی گرل فرینڈ کا ایک وزٹ تو ڈیزرو کرتے ہی تھا میں. وہ آئینے میں اپنے عکس کو دیکھتے ان کی گفتگو سنتی رہی. دونوں اب کسی کلائنٹ اور آج کی میٹنگ کو ڈسکس کر رہے تھے اور اس کا دل چاہا تھا وہ واپس کمرے میں نہ جائے. وہ سین سے غائب ہو جانا چاہتی تھی. باتھ روم کا دروازہ کھلنے پر رمشا غیر مقدمی انداز میں اس کی طرف آئی. چلو, کسی بہانے تو تمہاری بیگم یہاں آئی, رمشا نے اسے ملتے ہوئے کہا تھا. سالار جواب دینے کے بجائے صرف مسکرایا اور چند منٹ وہ کھڑی باتیں کرتی رہی اور پھر اس نے کہا, اب اگلی میٹنگ ہے تو تم آ رہے ہو کیا؟ ہاں میں آتا ہوں, تم سٹارٹ کر لو میٹنگ, میں 10-15 منٹ میں آ جاتا ہوں, اس نے کہا. رمشا امامہ کو خداحافظ کہتے ہوئے نکل گئی. تم چلے جاؤ, گاڑی آئے گی تو میں چلی جاؤں گی, اس نے کمرے میں پڑے جوتے کے ڈبے سے نیا جوتا نکالتے ہوئے سالار سے کہا. اسے لگ رہا تھا وہ اس وقت ایک خواہ مخواہ کی لائبلٹی بن کر آئی تھی. اچھا تم سینڈوچ کھاؤ, تمہیں نے تو صبح بنا کر دیے تھے, آج کلائنٹس کے ساتھ لنچ کیا ہے تو یہ کھا نہیں سکا. وہ ٹیبل پر پڑے سینڈوچ کا ایک ٹکڑا کھاتے ہوئے کہہ رہا تھا. نہیں, مجھے بھوک نہیں ہے. اس وقت حلق سے کچھ اتارنا بہت مشکل تھا. کیوں بھوک نہیں ہے؟ لنچ کیا کیا تم نے؟ نہیں, لیکن بھوک نہیں ہے. تو پھر کھاؤ نا. اچھا چلو صرف ایک ہی کھا لو. وہ اسے بہلا رہا تھا. امامہ کے ساتھ کوئی مسئلہ تھا اور وہ سب پوچھنا بیکار تھا. جب بھی وہ پریشان ہوتی اسی طرح چیزیں بھولتی اور اتنے مہینوں میں سالار اس چیز کا عادی ہو چکا تھا. وہ جانتا تھا وہ آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گی اور یہ اس کے لیے اب کوئی غیر معمولی بات نہیں رہی تھی. وہ اب سر جھکائے سینڈوچ کھانے لگی تھی جو اس نے پلیٹ میں اس کے سامنے رکھا تھا. اس کا خیال تھا وہ اب اس کی ان تمام حرکات پر کوئی تبصرہ کرے گا, مگر وہ اس سے ادھر ادھر کی باتیں کرتا رہا. سینڈوچ ختم ہونے کے بعد اس نے امامہ سے چائے کا پوچھا اور اس کے انکار پر اس نے انٹرکام پر کسی سے ڈرائیور کو گاڑی نکالنے کے لیے کہا. میں تمہیں اپنی گاڑی میں بھیجوا رہا ہوں, تمہاری گاڑی جب آئے گی تو میں بھیجوا دیتا ہوں. میں خود ڈرائیو کر کے چلی جاتی ہوں نا, اس نے کہا. نہیں, تمہیں ڈرائیور ڈراپ کر دے گا. تم اپسیٹ ہو اور میں نہیں چاہتا کہ تم ڈرائیو کرو, سمجھ رہی ہو نا؟ وہ بول نہیں سکی, یہ جاننے کے باوجود کہ وہ بڑی آسانی سے جان گیا ہوگا کہ اس وقت اسے کوئی پریشانی تھی. میں خود چلی جاتی ہوں نا, اس نے بینک کی ایگزٹ پر سالار سے کہا. یار, کلائنٹس کو بھی یہاں تک چھوڑنے آ جاتا ہوں, تم تو بیوی ہو میری. وہ مسکرایا تھا. ڈرائیور پارکنگ میں کھڑی گاڑی دروازے کے سامنے لے کر آیا تھا اور ڈرائیور گاڑی کا دروازہ کھولنے کے لیے آیا, مگر اس سے پہلے سالار اس کے لیے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھول چکا تھا. وہ گاڑی میں بیٹھنے کے بجائے اسے رک کر دیکھنے لگی. وہ اس کا شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی مگر اس کے حلق میں ایک بار پھر سے گریں پڑنے لگی. اینی ایلس میم؟ سالار نے مسکراتے ہوئے کہا. وہ سمجھا کہ وہ اسے کچھ کہنا چاہ رہی ہے. ہاں تھینک یو, اس نے بالآخر کہا. Always at your disposal, ma'am. اس نے اپنا بازو کے گرد پھیلاتے ہوئے اسے گاڑی میں بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا. وہ گاڑی میں بیٹھ کے سالار نے دروازہ بند کر دیا اور چلتی ہوئی گاڑی میں سے امامہ نے ایک لمحے کے لیے مڑ کر دیکھا. وہ ابھی بھی وہیں کھڑا تھا. وہ یقیناً گاڑی کے مین روڈ پر جانے کا انتظار کر رہا تھا. اس نے اپنا چہرہ دونوں ہاتھوں سے ڈھانپ لیا تھا. جس کی ذمہ داری تھی وہ شخص اس کے لیے کھڑا تھا. وہ جلال کی ذمہ داری نہیں تھی. پھر وہ کیوں یہ توقع کر رہی تھی کہ وہ اس کے لیے اتنی کرٹسی دکھاتا؟ اس نے ٹھیک کیا تھا.
उसने ड्राइवर के साथ भेजा था। वो वाकई इस वक्त गाड़ी ड्राइव करने के काबिल नहीं थी। वो अपनी गाड़ी में होती तो गाड़ी सड़क के किनारे खड़ी करके अंदर बैठकर फूट फूट कर रोती। न वो इतनी बेवकूफ थी जितनी हर बार जलाल के सामने जाकर हो जाती थी, ना वो इतनी अनमोल थी जितना ये शख्स उसे समझ रहा था। एक उसे कोयला समझकर मिलता था और दूसरा कोहे नूर। वो बेवकती कांच की तरह लगती थी और ये वक़्त खंजर की तरह, लेकिन दोनों चीजें जख्मी करती थी उसे। वो घर आकर भी बहुत देर तक लाउंज में बेमकसद बैठी रही। आज का दिन बेहद बुरा था, बेहद। कोई चीज उसे पुरसुकून नहीं कर पा रही थी। तकलीफ दे यादों का एक सिलसिला था जो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। काफी देर तक वो ऐसे ही बैठी रही और फिर रात को घर आने पर सालार ने टेबल पर उससे पूछा, अच्छा अब बताओ कि क्या हुआ है तुम्हें? कुछ नहीं सालार, जवाब हस्बे तवक्को था। सालार ने खाते खाते हाथ रोककर उसे देखा। कोई परेशानी है क्या तुम्हें? नहीं, कोई परेशानी नहीं है, मैं बस अपनी फैमिली को मिस कर रही हूं, उसने झूठ बोला। यह वाहिद तरीका था जिससे उसकी गुफ्तगू का मौजू उसकी जात से हट सकता था। सालार ने उसे कुरेदा नहीं था। वो बाज दफा इसी तरह परेशान होती थी और उसे सिर्फ बहलाने की कोशिश किया करता था। आज भी उसने यही किया था। वो डिनर के बाद काम के लिए अपनी स्टडी रूम में चला गया तो इमामा ने सोने की कोशिश की, लेकिन वो सो नहीं सकी। एक बार फिर सब कुछ फिल्म की तरह उसकी आंखों के सामने आने लगा। वो फिल्म जो आज बार बार चलती और फिरती चलती जा रही थी। कितना वक्त उसने अंधेरे में बिस्तर में चित लेटे छत को घूरते हुए गुजारा था, उसे अंदाजा ही नहीं हुआ। उसकी सोचों का तसलसल तब टूटा जब कमरे का दरवाजा खुलने की आवाज आई। सालार सोने के लिए हदुल इम्कान आहिस्ती से दरवाजा खोलते हुए अंदर आया था। फिर दरवाजा बंद करके वो लाइट ऑन किए बगैर उसी तरह एहतियात से दबे पांव वॉशरूम की तरफ चला गया। इमामा ने आंखें बंद कर ली। नींद अब भी आंखों से कोसों दूर थी। वो कपड़े तब्दील करके सोने के लिए बेड पर आकर लेटा था। उसने इमामा की तरफ करवट बदली और फिर इमामा ने उसकी आवाज सुनी, तुम जाग रही हो? तुम्हें कैसे पता चलता है? वो कुछ झुलाई थी। पता नहीं कैसे, बस पता चल ही जाता है। अच्छा अब बताओ क्या परेशानी है? एक लम्हे के लिए उसका दिल चाहा वो उसे बता दे अपनी और जलाल की मुलाकात के बारे में, लेकिन दूसरे लम्हे उसने इस ख्याल को झटक दिया था। उसे सारे वाकये में बताने वाली कोई चीज थी ही नहीं, कोई ऐसी चीज जो उसके लिए काबिले एतराज होती। वो सालार को भी ये नहीं समझा सकती थी कि वह जलाल की किन किन बातों पर तकलीफ महसूस कर रही थी, तो फिर बताने का फायदा ही क्या था। कुछ नहीं सालार, बस मैं डिप्रेस्ड थी, इसीलिए तो कहा था कि बाहर चलते हैं। नहीं मैं ठीक हूं अब, इमामा ने एकदम किसी नन्हे बच्चे की तरह कहा था और उसे तसल्ली देने लगा। अगर उसकी जिंदगी में जलाल अंसर के नाम का कोई बाब ना आया होता तो क्या ही अच्छा था। वो इस शख्स के साथ बहुत खुश रह सकती थी। वो इस शख्स के साथ बहुत खुश तो रह सकती थी, लेकिन शायद अभी इस वक्त वो माजी को खोजने में मसरूफ थी। वाकई में जिंदगी में वो लोग आते ही क्यों हैं जो हमारा मुकद्दर नहीं होते? वो मुकद्दर नहीं बनते तो एड़ी का कांटा क्यों बन जाते हैं? ये सब सोचते हुए उसकी आंखें फिर से भीगने लगी थी और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। और साथ ही ये एपिसोड भी। जी जनाब, तो जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आज की एपिसोड में आपका सबसे फेवरेट डायलॉग कौन सा था या कौन सा सीन आपको अच्छा लगा, और आपका फेवरेट कैरेक्टर अभी तक कौन सा है। अभी तो तीसरे कैरेक्टर ने भी एंट्री मार दिया, जलाल अंसर, सालार या फिर इमामा। मिलते हैं अगली एपिसोड में, तब तक के लिए रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज।